जब ये इसराइल फ़लस्तीन का लेटेस्ट तनाज़ा जब शुरू हुआ था, तो बहुत शुरू में ही मैंने एक प्रिंसिपल पोज़ीशन ली थी कि इसराइल एक मॉडर्न स्टेट है, मिडल ईस्ट में ओनली डेमोक्रेसी है, जहाँ पे तमाम शहरियों के इक्वल हकूक हैं। जितने लोग जो कहते हैं ना अपार्थाइड स्टेट वगैरह, इनको कख नहीं पता। चैलेंज करता हूँ कि ज़रा चैट जीपीटी से ज़रा 15 मिनट की कन्वर्सेशन करके देखें। कोई एक ऐसा कानून नहीं है इसराइल में जो यहूदियों के लिए सेपरेट हो। ऐसा कोई कानून नहीं। जैसा साउथ अफ्रीका में जो अपार्थाइड स्टेट थी, वो गोरों के लिए एक कानून थे, कालों के लिए और कानून थे। तो मैंने ये एक प्रिंसिपल्ड पोज़ीशन ली थी। इसका मतलब ये नहीं है कि जो गज़ा में लोग जो मरते हैं, मुझे उनके मरने पे दुःख नहीं है, या मैं उनकी जानों को इसराइली जानों से कम समझता हूँ। लेकिन जो उसके बदले में जो रिएक्शन देखा, एक तो इन्होंने शुरू में ही कहना शुरू कर दिया, अभी 1200 बंदे मारे हमास ने, इन्होंने शुरू में ही कहना शुरू कर दिया, "ओह यार, ये तो पहले तो रेप इज़ रेजिस्टेंस" और ये वो सारी चीज़ें, खुशियाँ मनाई। फिर अभी इसराइल ने हमला किया भी नहीं था, इन्होंने पहले से शोर मचाना शुरू कर दिया, सीज़ फायर नाउ। विदिन 2 वीक्स अभी जो उनकी कैजुअल्टीज़ थी, मेरा ख़्याल 1000 से भी ऊपर नहीं गई होंगी। इन्होंने जेनोसाइड इन गाज़ा कहना शुरू कर दिया। ये वो बज़वर्ड्स थे, जो शुरू में एक सोची-समझी साज़िश ना कहें, तो एक सोची-समझी मुनज़्ज़म मूवमेंट के थ्रू इन्होंने ये चीज़ें पॉपुलराइज़ कर दी, और लेफ्ट, वो मार्क्सिस्ट जो लेफ्ट है, उन्होंने भी इसको पकड़ लिया, क्योंकि उनको हमेशा से कोई ना कोई विक्टिम चाहिए होता है, और अगर वो परपेट्रेटर, अगर कोई फड्डा या दूसरी साइड पे जो अगर कोई खड़ा हुआ है, वो कोई यूरोपियन है या गोरा है, तो उन्होंने हमेशा उनके खिलाफ आवाज उठानी। तो ये एक ट्राइड एंड टेस्टेड फार्मूला हमें पता है, और हमने देखा है कि उन्हीं लेफ्टों को कोई इंटरेस्ट नहीं होता। लेकिन जो बड़ा पॉइंट है, वो बड़ा पॉइंट ये है, जो मैंने शुरू में ये आर्गुमेंट था, ये मैंने पॉपुलराइज किया था, मुझे याद है उस ट्वीट के तकरीबन कोई 10 मिलियन व्यूज हो गए थे, और उसके बाद ये बड़ा पॉपुलर हो गया कि इतने ही लोग, इससे कई गुना लोग यमन में मारे 5 लाख, सीरिया में मरे 3 लाख, तब हमने चूं चढ़ा नहीं किसी की देखी, क्योंकि तब मुसलमान मुसलमान को मार रहा था, तब उनकी जानों के ऊपर लोग गुस्सा क्यों नहीं मचा रहे थे। मैं ये नहीं कह रहा कि जो आम लोग हैं वो मुनाफिक हैं, नहीं, ये आर्गुमेंट नहीं था। आर्गुमेंट ये था कि आम लोगों को जब तक उनकी फीड के अंदर घुसाया ना जाए, प्रमोशनों के थ्रू, वायरलिटी के थ्रू, उनके सामने बार बार दिखाया ना जाए कुछ, तब तक वो कुछ हरकत में नहीं आते। इसलिए ये जो आपका आउटरीच था, गजा में लोग जो मर रहे थे, मरे हैं, बहुत सारे लोग मरे, हर जंग में मरते हैं, लेकिन ये उसका 10% भी नहीं है जो सीरिया या सऊदी अरब में हुआ इसी सेंचुरी में, इसी डेकेड में, पिछले डेकेड में। तो इसकी क्या वजह थी? इससे एक चीज पता चलती है कि आप लोगों को आउटरीच करवाया जाता है। अब तो खैर ये साबित हो गया कि ये जो प्रोटेस्टर्स बाहर निकलते हैं, बहुत सारों की ये प्रोटेस्ट की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो लोगों को इकट्ठा करके उनको $100 रोज का दे के प्रोटेस्ट करवाते हैं। ये साबित हो चुका है। पकड़े गए हैं लोग इस तरह के। उन्होंने अपने कैमरे पे इतराफ किया कि हाँ, हमें तो नहीं पता। उन्हें उन्हें यही नहीं पता फ्रॉम द रिवर टू द सी पैलेस्टाइन विल बी फ्री का मतलब क्या है? कौन-सा रिवर की बात हो रही है यहाँ पे? या उनको नक्शे पे नहीं दिखा सकते थे कि गज़ा या इसराइल कहाँ पर है? नक्शे पे, यानी, और लेकिन प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि ये पूरी एक मुनज़्ज़म तहरीक है। एक एक पूरा एक फ्रॉड है, एक साजिश है बल्कि, कि किस तरह हमने लोगों को उकसाना है। अब चलें, मैं ये मुसलमानों के सामने जब ये आर्गुमेंट रखता हूँ कि यार, तो 5 लाख मर गए, उधर 4 लाख मर गए, इधर 50,000 हैं, तो अब पूरी दुनिया पागल हुई हुई, क्या चक्कर है? वो कहते हैं, नहीं, हम उसको भी गलत कहते हैं। नहीं, गलत आप अब कहते हैं। आपने पहले इतने मुजाहिरे क्यों नहीं देखे? चलें, आपकी इग्नोरेंस थी, आपकी लाइल्मी थी, बल्कि चलें आपकी जहालत थी, अगर ज़्यादा सख्त वर्ड इस्तेमाल कर लें। लेकिन आप दिल के अच्छे हैं। अब मैं फिर पूछता हूँ, अब ड्रूज एक कम्युनिटी है, जो इसराइल में भी रहती है और सीरिया में भी रहती है। इसराइल में जो ड्रूज कम्युनिटी है, यहूदी नहीं है, वो इसराइल से बड़ा प्यार करते हैं। क्यों? क्योंकि उस पूरे खित्ते में जहां पे मुसलमान बसते हैं, जो तमाम माइनॉरिटीज़ के कत्ले-आम करते हैं। दाइश ने क्या किया यज़ीदियों के साथ, वो भी हमने देख इस्लाम से उन्होंने कोई चीज़ दाइश ने ऐसी नहीं की जो इस्लाम के अंदर ना हो। लोंडी पकड़ के मर्दों को कत्ल करना, उनकी औरतों को अपनी बिस्तर की ज़ीनत बनाना। ये आपके मुक़द्दस हस्ती रसूल अल्लाह से लेके आपके सहाबियों तक ने की भी है। सफ़िया वग़ैरह, रेहाना, ये सारे वाक़यात जो हैं, ये सबको पता है। जो सबको पता नहीं, बल्कि इन जाहिलों को क्या पता होना, जो पढ़ने वाले लोग हैं, जो इस्लाम को पढ़ते हैं, उनको पता है इस बात का। लोंडी बनाना बिल्कुल इस्लाम में जायज़ है। एनीवे, वो काम करते हैं, लेकिन ड्रूज़ कम्युनिटी इसराइल के अंदर खुश है। लेकिन एक ड्रूज़ कम्युनिटी ये सीरिया में भी रहती है, जो इसराइल के बॉर्डर के करीब है। अब ये जुलानी आया, जुलानी ने बशर अल-असद का तख्ता उल्टा। इसमें भी कहते हैं जुलानी इसराइल का पिट्ठू है, ये है, वो है। वो अपना टाइम बाय कर रहा, और जो ट्रंप ने हाथ मिला लिया, ट्रंप ने उसको कैरेट दी, उसी तरह जिस तरह ट्रंप ने पुतिन को कैरेट देने की कोशिश की। इसका मतलब ये नहीं है कि जुलानी की जो वैल्यूज़ हैं, वो वेस्टर्न वैल्यू से मिलती-जुलती हैं। ये वेस्ट के ऊपर इतनी बड़ी तनकीद नहीं, जितना लोग इसको गौचा समझते हैं। वो कैरेट इसलिए दी कि शायद ये इसराइल के साथ ताल्लुकात को नॉर्मलाइज़ करे, जो कि उसने ओवरचर्स दिए। उसने कहा, हमने इसराइल के साथ जंग नहीं लड़नी, इसलिए उसके साथ हाथ मिलाया गया कि शायद इससे पीस बन जाए। लेकिन साँप जो है, वो डंग मारने से बाज़ नहीं आता।
تو اس نے کیا کیا، اس نے اسلامسٹوں کو، اور اب یہ ثابت ہو گیا جو پکڑے گئے ہیں نا کئی اسلامسٹ، انہوں نے بتایا کہ ہم تو سیرین آرمی میں، جولانی کی آرمی میں ہم کام کرتے ہیں، اور انہوں نے وہی والی حماس والی سازش، یونیفارم کے بغیر لڑائیاں شروع کر دی. اور ویڈیوز ایسی آ رہی ہیں، ان سے پوچھا جا رہا ہے لوگوں سے کہ یا تو مسلمان ہو یا ڈروز ہو. اور بابے نے بیچارے نے کہا میں تو بھائی میں ڈروز ہوں. سیدھا کوئی سوال نہیں، سیدھا سر پہ گولیاں ماری. عورتوں کو گولیاں ماری جا رہی ہیں، مردوں کو گولیاں ماری جا رہی ہیں، کوئی اب تقریباً کوئی 1,500 کے قریب ڈروزوں کو. یعنی یہ ایسا ہے کہ آپ کا نیبرہڈ آ رہے ہیں، فرض کریں آپ لاہور میں رہتے ہیں، آپ کو پتہ چل گیا کہ کابل سے آ رہے ہیں لوگ، بہت بڑا ایک ریلا آ رہا ہے، اور وہ آ کے آپ کو سیدھا آپ کو گولیاں مارے گا کیونکہ آپ نان مسلم ہو یا جو بھی ہو. نان مسلم ہی کہنا پڑے گا، آپ کو سیدھا گولیاں ماریں گے، کوئی سوال جواب نہیں پوچھے جائیں گے. ان کو روکنے کے لیے اسرائیل نے وہاں پہ بمباری، اسرائیل آیا وہاں پہ، حالانکہ وہ ڈروز کو اس نے، بلکہ اسرائیل نے اپنا جو جولانی کے ساتھ تعلقات ہیں اس کو جیپرڈائز کر دیا، کیونکہ جولانی نے کہا ہے ہم نے اسرائیل سے ہمیں کوئی مطلب نہیں. لیکن خیر اسرائیل کو بھی پتا کہ یہ اسلامسٹ ہیں، یہ ابھی تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اسرائیل سے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن بعد میں انہوں نے ڈنگ مارتا ہی مارتا. تو ان کو روکنے کے لیے، لیکن پھر بھی وہ بہت سارے نکل جاتے ہیں کیونکہ آپ ہر ایک کو نہیں روک سکتے، وہ ڈروزوں کو گولیاں مارے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ یہ پرو پیلسٹائن بڑے بڑے انسانیت کے بلند و بالا دعوے کرنے والے، میں تو ذرا دیکھ رہا ہوں نا، مجھے سوشل میڈیا پہ بڑے بڑے نہ لنڈے کے پرو پیلسٹائن نہ انگریزوں کے پرو پیلسٹائن، مجھے نظر ہی نہیں آ رہے لوگ، وہ بات ہی نہیں کر رہے. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اب تو ویڈیوز بھی آ رہی ہیں، اب تو آپ کے پاس وہ بہانہ نہیں ہے کہ سعودی عرب اور سیریا نے کیا کیا. اس سے پتا یہ چلتا ہے کہ آپ لوگوں نے اپنی اپنی ٹیمیں چوز کی ہوئی ہیں. آپ نے ٹیم یہ چوز کی ہوئی ہے، او ہو یہ ڈروز جو ہیں یہ اسرائیل کی سائڈ میں ہیں، او ہو چلیں جی اسرائیل ڈروز کو بچا رہا ہے تو اسرائیل تو ہے ہی برا، تو ہم نے اسرائیل کی سائڈ نہیں لینی. تو یہ آپ نے اپنی سائڈیں بنائی ہوئی ہیں. تو یہ جو ہولیر دین داؤ ہے نا، اس لیے مجھے یہ پرو پیلسٹائن موومنٹ ایک دماغی بیماری لگتی ہے. یہ ایک دماغی بیماری ہے. میں نے تو کبھی کسی غزہ کے بچے کے مرنے پہ خوشی نہیں منائی یا چپ نہیں رہا. میں تو اکثر ٹویٹس میں اس پہ بھی ڈالتا رہتا ہوں. میرا اینگل یہ ہے کہ میری نظر میں حماس رسپانسبل ہے. آج سرنڈر کر دیں، ختم کر دیں، آگے کی طرف دیکھنے کی جو لوگ بچ جائیں گے. نہیں لیکن وہ ایسا نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں نہیں، ہمارے فلسطینی مائیں فخر سے کہتی ہیں ہم تو بچے اتنے پیدا اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم فلسطین کے لیے قربان کر دیں. یہ کلچر ہی ایک ایسا ہے، اس پہ کیا کیا جا سکتا. تو یہ آپ لوگوں کی منافقت ہے. یہ سارے لنڈے کے جتنے پرو پیلسٹائن بڑے، اور یہ مارکسسٹ اور یہ سارے کمیونسٹ بھی ہیں جو اپنا دیسی، وہ گوروں کے بھی تو ہیں ہی ہیں، ان کو انگلش کی ویڈیو میں پڑھتا رہتا ہوں. یہ سارے کے سارے منافق ہیں، یہ سارے کے سارے پرلے درجے کے چول ہیں، اور نہ ان کے اپنے آئیڈیاز کلیئر. اس وقت ہزاروں کی تعداد میں ڈروزوں کو مارا جا رہا ہے، لیکن ان میں سے ان کی کسی کی تھوتنی نہیں ہل رہی. سارے بے شرم ہیں. اور اس کو روکنے کے لیے اگر کوئی آئے گا تو وہ اسرائیل ہی روکے گا. اس طرح کتنی مزے کی بات ہے. سارے مسلمان بڑے مزے سے، کیونکہ مسلمانوں کی بہت بڑی پاپولیشن آ گئی سوشل میڈیا کے اوپر، وہ بھی ویسٹ کی بدولت. اپنے ملکوں میں ککھ نہیں کیا تو ان کو زبان مل گئی ہے. اتنی بڑی ان کی ایک پوری سوسائٹی ہے، ایک پورا فیکشن ہے ان کے مذہب کا، چاہے وہ داعش ہو، طالبان ہو، بوکو حرام ہو یا یہ جولانی ہو. ان کو بڑے آرام سے یہ کہہ کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں یار یہ تو ریڈیکلز ہیں. کس چیز کے ریڈیکل ہیں یہ؟ سیم ہیرس نے کہا تھا the problem with fundamentalist Islam are the fundamentals of Islam. یہ فنڈامنٹلز ہیں اسلام کے. صرف 3 مذہب ایسے ہیں جن کو قرآن کے اندر اقلیت ذمی کا سٹیٹس ہے: جیوز، کرسچن اور سابین ختم ہو چکے ہیں. یہ ہندو شندو، یہ یزیدی، یہ سارے جو یہ ڈروز شروز جو ہیں، یہ سارے کے سارے ان کو تو دھمی کا سٹیٹس بھی نہیں، اس لیے ان کو گولیاں ماری جا رہی ہیں. یہ اگر یہودی یا کرسچن ہوتے تو ان کو دھمی بنایا جا سکتا تھا، لیکن ان کو گولیاں ماری جا رہی ہیں کیونکہ اصل اسلام میں قرآن کے اندر اور حدیث کے اندر بھی کہیں نہیں لکھا ہوا. یہ جو ہندوؤں کو بابر کے آنے کے بعد جو اقلیت کا سٹیٹس دے دیا نا، یہ انہوں نے بعد میں دیا. اصل قرآن کے اندر میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہیں پہ بھی نہیں ہے. تو یہ فنڈامنٹلز آف اسلام ہے جن میں یہ پرابلم ہے. یہ سارا قتل و غارت، خون ریزی جو آپ کو نظر آتی ہے، اس کے پیچھے آپ کا مذہب ہے. بڑی بری لگتی ہیں. وہ کھول کے دیکھو تو صحیح اپنے قرآن کے اندر لکھا گیا. بس وہی گھسی پیٹی باتیں، وہ جی بڑا پیارا مذہب ہے، دیکھیے جی رسول اللہ کوڑا پھینکتی تھی، جھوٹیاں کہانیاں، فراڈ. لیکن جو آج کل کے جو مومنین ہیں ان کی منافقت چیک کریں. مسلمان بھی بڑے پیارے بنتے ہیں، دوسری طرف سے گونگلوں سے مٹھی جھاڑنے کے لیے یہ بھی کہہ دیتے ہیں یار یہ تو بس ایسے ہی ہیں. وہ دنیا تمہاری انہی چولیوں کو برداشت کرتی رہے، چھتر نہ مارے تمہیں ساروں کو. پھر یہ ان کے بیڑے غرق ہیں اور ان کی منافقت کبھی نہیں ختم ہوگی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کے ممبر بنیے، پیٹرن بنیے، یا پھر آپ مجھے بائی می یا کافی میں بھی سپورٹ کر سکتے ہیں.